नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, शुरू ज़माने में बड़े नाजुक हालात थे। उन नाजुक हालात में सहाबा किराम पर बड़ी बड़ी दिक्कतें, बड़ी बड़ी परेशानियाँ आती थी। उनमें से हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। शुरू में जब वो ईमान लाए, हाँ, उससे पहले तो वो एक ग़ुलाम थे किसी काफिर के, और जब वो इस्लाम ले आए तो उन पर बहुत जुल्म होने लगा। पहले ग़ुलाम थे लेकिन उन पर और ज़्यादा ज़्यादतियाँ शुरू हो गई और तरह तरह से उन्हें सताया जाने लगा और उन्हें कलमा हक़ से रोका जाने लगा। लेकिन वो कलमा हक़ को बुलंद करने में बहुत ज़्यादा कोशा थे, बहुत ज़्यादा बुलंद आवाज़ से कहते थे और सभी आदमियों के सामने किसी से झिझकते नहीं थे। लेकिन जब वो आजिज़ आ गया जिसके वो ग़ुलाम थे, तो उसने बड़े सरकश लोगों को उन्हें सौंप दिया, जिसमें उमैया बिन खलफ भी था। उमैया बिन खलफ ने उनके ऊपर बहुत जुल्म किया, तरह तरह से सताया, यहाँ तक कि उन्हें बहुत ज़्यादा मारता था और फिर उन ज़ख्मों की ताब न लाकर आप बेहोश हो जाते थे। फिर उन्हें रेत पर लिटाता था, गर्म रेत पर लिटाया और ऊपर से पत्थर की एक चट्टान रख दी और फिर कहता था कि इस कलमे से रुक जाओ, इसे छोड़ दो, इस ऐलान हक़ को मत करो, ये हमारे लिए मुनासिब नहीं है, हम नहीं चाहते। लेकिन वो अहदुन अहदुन कहते रहे, बराबर पुकारते रहे, अल्लाह की वहदानियत को बुलंद करते रहे और वो बेहोश हो जाते थे। इसके बावजूद उन पर तरह तरह की ज़्यादतियाँ होती रहीं और वो हक़ का नारा बुलंद करते रहे। फिर उन्होंने ज़्यादा परेशान होकर लड़कों को सौंप दिया। नौजवान लड़के उन्हें बाज़ार में घसीटते, यहाँ उनके मजाक उड़ाते, वहाँ मजाक उड़ाते। यानी उन्होंने हर चंद ये कोशिश की कि किसी तरह से ये कलमा हक़ को छोड़ दें, लेकिन वो इससे बात नहीं आई, बराबर ऐसा ही करते रहे। जनाब यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखकर उन पर तरस आया, उन्होंने रहम खाया और फिर हज़रत बिलाल हबशी जो ग़ुलाम थे, उस ग़ुलामी से उन्हें ख़रीद लिया, यानी अपनी तरफ, यानी ग़ुलाम ख़रीद लिया और अपनी तरफ कर लिया। और फिर अपनी तरफ करके बिलाल हबशी से कहा कि अब तुम आज़ाद हो, अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हो, जैसे चाहो ऐसे रह सकते हो, अब तुम किसी के ग़ुलाम नहीं हो, कलमा हक़ बुलंद कर सकते हो। इसके बावजूद भी लोग यानी मुसलमानों पर ज़्यादतियाँ करते रहे और इन ज़्यादतियों के बावजूद जब वो बिल्कुल बात नहीं है, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मौका ऐसा आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत करनी पड़ी और फिर वो मदीना तशरीफ़ ले गए। और फिर वो मौका भी आया कि मक्का फ़तह हुआ और मक्का फ़तह होने के बाद जब मुसलमान वहाँ फरावानी से रहने लगे, आराम से सुकून से रहने लगे, हुकूमत मुसलमानों की हो गई, अल्लाह के रसूल वहाँ उनमें मौजूद थे। तो अल्लाह के रसूल ने जब ये देखा कि सबसे ज़्यादा मुसीबतें हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने झेली हैं, हक़ के नारे को बुलंद किया है, तो अब उन्होंने अज़ान भी हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सुपुर्द कर दी, मुअज़्ज़िन मुकर्रर कर दिए गए। और फिर ऐसे अल्लाह के रसूल के करीब हुए, करीब तो थे ही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कहीं बाहर जाते, सफ़र में जाते, तब भी आप अपने साथ रखते, जंगों में जाते तब भी आप साथ रखते, और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही वहाँ मुअज़्ज़िन होते, यानी कलमा हक़ आज भी वही बुलंद करते थे, अज़ान पढ़ते थे। हर जंग में, हर मौके पर आप ऐसा ही करते रहे। फिर वो वक्त आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से रुखसत हो गई और खिलाफत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हिस्से में आई, यानी वो खलीफा बनाए दिए गए मुसलमानों के। लेकिन अल्लाह के रसूल के जाने के बाद हज़रत बिलाल अल्लाह के रसूल की जुदाई बर्दाश्त न कर सके और रात दिन तिलमिलाते रहे, बेचैन रहे, कहीं सुकून न मिलता उन्हें, यहाँ तक कि फिर उन्होंने सोचा
کہ میں اس کلمہ حق کو بلند کرنے کے لیے باہر جاؤں، یہاں سے نہیں رہا جا رہا، تو پھر جہاد کی غرض سے کہ میں جہاد میں شریک رہوں گا اور کلمہ حق کو اسی طرح سے بلند کرتا رہوں گا، کوشش کرتا رہوں گا چاہے میری جان اس میں چلی جائے، کلمہ شہادت پی لوں گا میں۔ اور وہ وہاں سے نکل گئے، مدت دراز تک ادھر ادھر رہے، کافی دن تک رہے۔ پھر ایک روز ایسا ہوا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں، ان کی زیارت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرما رہے تھے کہ اے بلال، کیا ہم سے ملنے کو جی نہیں چاہتا؟ بہت روز ہو گئے ہیں، ملنے کے لیے آ جاؤ۔ حضرت بلال ایک دم وہ کھڑے ہوئے اور پھر فوراً سفر کی تیاری شروع کر دی۔ سوچا کہ میں تو حاضر ہوں، اللہ کے رسول میں حاضر ہوں، یہ کہتے ہوئے ایک دم سفر کی تیاری شروع کر دی اور مدینہ تشریف لے آئے۔ جیسا ہی ایک مدت کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے میں تشریف فرما ہوئے، یعنی دوبارہ وہاں آئے، تو مدینے میں کوہرام سمجھ گیا، خوشی کی لہر دوڑ گئی، چاروں طرف خوشی خوشی کی لہر دوڑ گئی، بہت صحابہ کرام خوش ہوئے۔ اور پھر چند صحابہ نے اکٹھا ہو کر حضرت بلال سے کہا کہ مؤذن رسول اللہ، آپ اذان پڑھیں۔ پھر ایک مرتبہ ہمارے بیچ میں نعرہ حق کو بلند فرمائیں۔ حضرت بلال نے کہا کہ ابھی میرے بس کی بات نہیں ہے، میں اس کام کو نہ کر سکوں گا، مجھے معاف کیا جائے۔ لیکن لوگ نہیں مانے، آپ بھی برابر ضد پڑے رہے، منع کرتے رہے۔ پھر لوگوں نے سوچا کہ ہمارا کہنا یہ نہیں مانیں گے، غور کرو کسی بات پر، کس کا کہنا مان سکتے ہیں۔ بہت سوچا اور سوچنے کے بعد مشورہ یہ ہوا کہ حسنین سے کہا جائے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں نواسوں سے، حسن اور حسین، ان دونوں سے فرمائش کی جائے۔ ان کے کہنے کو حضرت بلال نہ ٹال سکیں گے، ان کا کہنا ضرور مان لیں گے۔ لوگ اکٹھا ہو کر ان کے پاس گئے اور پھر ان سے کہا کہ آپ ہماری طرف سے ان سے کہیں یا آپ ان سے سفارش کریں، حضرت بلال اذان فرما دیں۔ حسنین نے، یعنی دونوں صاحبزادوں نے، حضرت علی کے دونوں بیٹوں نے، اللہ کے رسول کے نواسوں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمائش کی۔ بس ان کی فرمائش کو حضرت بلال نہ ٹال سکے اور اذان کے لیے وقت آنے پر کھڑے ہو گئے۔ پھر وہی نعرہ حق جب بلند کیا، اللہ اکبر، بس پھر کیا تھا، بلند آواز پر، بلند جگہ پر کھڑے ہو کر آپ نے اذان دی تھی، مدینے میں ایک دم کوہرام سا مچ گیا، ہاہاکار مچ گیا۔ وہی نقشہ اللہ کے رسول کے زمانے کا ان کے لوگوں کے سامنے آ گیا۔ ابھی تک تو وہ اللہ کے رسول کی تکلیف ہی کو برداشت کر رہے تھے، لیکن پھر وہ منظر سامنے آ گیا اور چیخ و پکار شروع ہو گئی۔ اور یہاں تک کہ مدینے کی عورتیں جو با پردہ رہتی تھیں، وہ بھی دروازوں سے روتی اور بلکتی باہر نکل آئیں۔ اور حضرت بلال اذان پڑھتے رہے۔ جب وہ اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تو برداشت نہ کر سکے اور وہیں بے ہوش ہو کر گر پڑے، یعنی اذان مکمل نہ کر سکے۔ روایتوں میں بھی آتا ہے کہ پھر آپ نے سنبھل کر پھر دوبارہ اذان مکمل کی، واللہ اعلم بالصواب۔ بہرحال پھر اذان مکمل کرنے کے بعد چند روز اور قیام کیا مدینے میں، اور پھر آپ برداشت نہ کر سکے، پھر مدینے سے نکل کر چلے گئے۔ پھر مدت دراز تک وہ ادھر ادھر پھرتے رہے اور کلمہ حق پھر بھی بلند کرتے رہے۔ اس سے بعد نہیں ہے، سن 20 ہجری کے لگ بھگ دمشق میں آپ نے آخری سانس لیا اور پھر وہیں آپ کا انتقال ہو گیا، وہیں مدفون ہوئے، وہیں مزار شریف ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ۔